अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, आज जहलम का एक जबरदस्त किस्म का रुसवाए जमाना इंसान मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ तक पहुंचा के आवांगा, मंजी ठोक देंगा ਤੁਹਾਡੀ मैं। और मिर्जा अली अल जहलमी कई सवाल ऐसे हैं हमने कहा ये दाढ़ी और पगड़ी रख के झूठ बोल रहे हैं। जिनका जवाब बाकी है। तो इब्ने तैमिया की क्या बात करता है, कहाँ पे राजा भूज, कहाँ पे गंगू तेली। यानी ये फकी भी लहजा जिसदा कोई इल्मी आजमा खराब होए ते उन्होंने ये फकी भी दें। लख लानत तेरे जम्मन पे। अभी मिर्जा जेलमी का क्लिप आया ना, कहता तानू पता नहीं मैं कौन हाँ। अच्छा हाँ वाकई वाकई हम कहा जी कौन है, कहना मैं मंगोलों दी औलाद चो। हम लगा रहे उलमा होते खुद कह रहा है, कहना मैं मंगोलों दी औलाद चो। दादागिरी निकाल दूंगा मैं कहा तू मंगोलों दी औलाद चो, तेरे वास्ते तो एक कुत्ता ही काफी है। बात समझ गए हो या नहीं समझे? नहीं। कहता मैं मंगोलों की औलाद में समय ये कर दूंगा वो कर दूंगा। मैं कहा तेनू पता है कोई हुजूर दा कोई एक कुत्ता उठेगा जेड़ा तेरी गर्दन ते हाथ रख के तेरे दो टोटे करके रख छड़े। सबसे बड़ा इल्जाम मेरे ऊपर बरेलवी देवबंदी वाले हदीस शिया ने ये लगाया ये कादियानी है। सिर्फ मेरे नाम के साथ मिर्जा आता था, तो जब मैं बरेलवी था उस वक्त भी मिर्जा था। और पाकिस्तान में सबसे ज्यादा है मुगल बरादरी है, जो मर्दमशुमारी हुई है ना, पहले नंबर पे जो आबादी है ना 4.5-5 करोड़ वो मुगल है, उसके बाद दूसरे खानदान है। तो वो सारे कादियानी है क्या सिर्फ नाम की वजह से? तो इस तरीके से इन्होंने किया, तो मुझे मौका मिल गया, मैंने अपने मामलात क्लियर किए। फिर मैंने सिर्फ ये नहीं बताया कि मैं कादियानी नहीं हूं, मैंने ये बताया कि ये जो मुझे कादियानी कह रहे हैं ना, इनका एक अब्बा था जो अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह को एंडोर्स करके गया हुआ है, और दूसरों के अब्बे ने चिश्ती रसूलुल्लाह पढ़वाया हुआ है। तो कैसे बाजी उलट दी? तो हमारी स्ट्रेटजी में सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि हमने इनको ललकारा है। डिफेंसिव मोड में मैं कभी नहीं गया। अगर इन्होंने एक बात की है ना, मैंने 10 बातें की हैं। इसलिए मैं गांधी साहब की तरह बाहर नहीं बैठा हुआ। गांधी साहब वाली इनको गुफ्तगू नहीं समझ आती, वो शरीफ बंदों के लिए होती है। इन बदमाशों के साथ आपने टैकल ऐसे करना है कि एक करे 10 सुनाए इनको, लेकिन 10 झूठी नहीं, दलाइल के साथ लम्हा बहाल हो इन्होंने इल्मी तौर पर। फिर ये डिफेंसिव मोड में ना छेड़ो, वो तो पता है फिर छड़ता नहीं है। आपको तो तजर्बा है ना कि उलमा कितने डरते हैं मुझसे। उनको पता है एक बात की ना तो ये 4 सुनाएगा। मर्डर अटेम्प्ट हुई, उसके बाद मेन मीडिया में सारी चीज़ें आ गई, तो ये चीज़ें तो फैली ना, इसका मुझे कोई नुकसान तो नहीं हुआ, फ़ायदा हुआ है। और ये समझते थे कि ये एक्टिविटी करवा के ना तो मुझे बुज़दिल करेंगे। मेरी तबीयत बिल्कुल डिफरेंट है। मुझे कोई बंदा छेड़ता है ना, मैं उसको छोड़ता नहीं हूँ, चाहे जो मर्जी हो जाए। हम मंगोलों की औलाद है, इनको पता नहीं है मंगोलों के हाथ लगे ने तो सारे बाबे मंगोलों ने वड्डे हुए ने, जितने औलिया अल्लाह ने, जो काफिर सन, और उन्होंने मंगोल मुसलमान हो जान तो उन्होंने भी बाबे उन्होंने नहीं वड्डने ने इल्मी तौर पर। तो एक मेरी सरिश्त में है, मेरी नेचर के अंदर है। यही नहीं, अभी और सुनिए। आज हर बदबख्त उल्लू उठ के जो है ना सहाबा के खिलाफ भौंकना शुरू कर देता है। अच्छा, और ये जहर का प्याला पी लेगा, बता दूं, हजरत मुआविया के मसले में भी सामने बैठने के लिए तैयार नहीं है। मैं अभी बताता हूँ इंजीनियर साहब को, पी लेगा जहर का प्याला, ये नहीं बैठेगा सामने। क्या गल करनी है? शुरू कर। हक 4 यार का नारा सबसे ज्यादा शद्दोमत से किस फिरके ने लगाया? तो इनसे पूछे हक 4 यार का मतलब क्या है? 5वां क्यों नहीं यार? खिलाफत राशिदा हक 4 यार सैयदना अबू बकर उमर उस्मान अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन। हक 4 यार में क़यामत पोशीदा है। कहते हैं खिलाफत राशिदा हक 4 यार, बिल्कुल हम भी मानते हैं, हम ही तो मानते हैं। फिर उन्हें साथ जोड़ लिया सियासत मुआविया जिंदाबाद। अच्छा, हम ये पूछते हैं जब हजरत अली खलीफा राशिद थे उस वक्त सियासत मुआविया क्या थी? कहते नहीं बाद में जिंदाबाद कहते हैं। नहीं, पहले फिर क्या है? मैं बताता हूं क्या है। अबू दाऊद तिरमिज़ी इब्न माजा में हदीस है, तुम मेरे बाद बहुत इख्तलाफ देखोगे, दीन में नई नई बिदअतों से बचना। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, मेरी सुन्नत और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजिम पकड़ लेना। खुलफाए राशिदीन के मुखालिफिन को अहलुल बिदअ रसूलुल्लाह ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कहा उनको पकड़ लेना। जब हजरत अबू बकर के खिलाफ मुर्तदीन खड़े हुए, मुनकरीन ज़कात खड़े हुए, मुसलमा कज़्ज़ाब के हामी खड़े हुए, हम सैयदना अबू बकर के साथ रज़ियल्लाहु ताला। हजरत उमर के दौर में इस किस्म का अंदरूनी फितना कोई नहीं था, वो बैरूनी कादसिया और यरमूक। हजरत उस्मान के खिलाफ जब बलवाई खड़े हुए, हम सैयदना उस्मान के साथ। आगे हदीस क्यों नहीं लेके चलते? जब हजरत अली के खिलाफ लोग खड़े हुए जमल में, सिफीन में, नहरवान में, उस वक्त तुमने इस खलीफा राशिद को नहीं मानना? इसी के वक्त तो मैंने अपना करबला वाला रिसर्च पेपर लिख के 200 हदीस उसमें जमा की हैं, जो फिल बदी 5 घंटे, और मैं शुरू हो जाऊंगा जुबानी। फिर ये तो मैं इस टॉपिक में तो अल्लाह के फजल से पीएचडी करा चुका हूं लोगों को। उनको नहीं आप खलीफा राशिद मानते? इन लोगों का दिफा करने हैं। हम कहते हैं पहले खुलफाए राशिदीन का दिफा करें, उसके बाद अगली बात होगी। मुस्नद अहमद में हदीस है, मिशकात में भी, नबी इस्लाम ने फरमाया अल्लाह ताला जब तक चाहेगा तुम में नबूवत बाकी रहेगी, यानी नबी इस्लाम, फिर अल्लाह मुझे उठा लेगा, फिर खिलाफत अला मिनहाज नबुवा कायम हो जाएगी। जब तक अल्लाह चाहेगा वो रहेगी, फिर अल्लाह उसको भी उठा लेगा। फिर काट खाने वाली मलूकियत का दौर शुरू हो जाएगा, वो भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा। फिर जाबिर हुक्मरानों का दौर शुरू हो जाएगा,
وہ بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا. اور پھر ایک دفعہ اینڈ پہ خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگی. یہ حدیث عمر بن عبد العزیز کو کسی نے لکھ کے بھیجی اور اس نے کہا کہ حضرت خلفائے راشدین کے بعد جو کاٹ کھانے والی, جو ڈاکٹر صاحب کہتے تھے ملکن عاقدن, یوں کرتے ہوتے تھے, کاٹ کھانے والی ملوکیت, کاٹ کھانے والی ملوکیت اور جابر حکمرانوں کے بعد آپ کا دور آ گیا. تو عمر بن عبد العزیز سے پہلے اور خلفائے راشدین کے درمیان کون کون تھا؟ ان کو حضرت عمر بن عبد العزیز سے خوش ہوئے. ایک حدیث کی شرح یہ ہے اور ایک زیادہ مضبوط شرح یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ خلفائے راشدین کے بعد بنو امیہ, بنو عباس, سلطنت عثمانیہ, یہ سب کاٹ کھانے والی ملوکیت ہے جو مسلمانوں کے حکمران تھے لیکن ان پہ مسلط ہے. اس کے بعد جابر حکمران جو ہے زبردستی ہم پہ مسلط ہوئے, کلولین پاورز, جن کا زور آ کے 20ویں صدی کے شروع میں ٹوٹا. آج سے 150 سال پہلے تک مسلمانوں کے کوئی ملک نہیں تھے, اکا دکا ملک تھے. سلطنت عثمانیہ کے ٹوٹنے کی میں بات کر رہا ہوں, اس کے بعد آہستہ آہستہ ملک بننے شروع ہوئے, آزادیاں لینی شروع کی. میں آپ کو ایک اوریجنل لطیفہ سناتا ہوں. وہ اہل سنت میں سے لوگوں کو خریدتے ہیں دل تو کر تیرا منہ توڑ دوں. جنہوں نے لبادہ اہل سنت کا پہناوا ہوتا ہے اور حقیقت میں وہ رافضیت کے گندے نطفے ہوتے ہیں. اگر ہم کریں تو کریں کیا, بولیں تو بولیں کیا. جس کی بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. اسحاق جھال والا مردود او بریلویوں, دیوبندیوں, اہل حدیثوں, قیامت تک پٹو. اسی قسم کے انسانوں میں سے تھا. انجینئر مرزا مردود اسی قسم کے انسانوں میں سے ہے. حضرات گرامی کا تیری اوقات کیا ہے, تیری حیثیت کیا ہے, انجینئر محمد علی مرزا, تیرا مقام اور منصب, تیرا مرتبہ کیا ہے. ہر ابن تیمیہ سے محبت کرنے والا تیرے وجود کے پر تھوکے گا. وڈے مرے ہوئے بزرگ بھی ساڈے اگے اللہ دے فضل نال فیل نے علمی طور سے, تسی تے شے ہی کوئی نہیں. تیرے کردار پہ تھوکے گا, تیری سیرت پہ تھوکے گا, لکھ لعنت تیرے جمن تے. تیرے نسب العین پہ تھوکے گا, تیرے نظریے پہ تھوکے گا. یہ پھنس گیا سی ہے. جب مسجد اہل سنت کی ہے اسے کس لیے ایک دوسرے فرقے کے سپرد کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ یہ کمائی کے اڈے ہیں. جتنی بڑی جامع مسجد ہوگی اتنا ہی بڑا مجمع ہوگا, اتنا ہی بڑا چندہ ہوگا. اور پھر اس مسجد میں الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو لکھا ہوا تھا اسے پھاڑا گیا, مسجد کی توہین کی گئی ہے. تم کہتے ہو وہاں پر درود و سلام کی توہین کی ہے. اللہ کے فضل و کرم سے مسجد کے ممبر کے اوپر موجود ہوں. جی بہت نازک صورتحال ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہمارے ہاتھ میں, ہم تو اس جگہ پہ موجود ہی نہیں جب مسجد کو ڈی سیل کیا گیا. اچھا, تو تم پھر بھی ہمارے اوپر اس بات کی الزام لگانا چاہتے ہو. ہشام الہی ظہیر صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ کے جو بڑے بھائی ہیں ابتسام الہی ظہیر صاحب, ان کی جو ویڈیو آئی سامنے, اس میں وہ اسی طریقے سے چیخ چیخ کے گفتگو کر رہے ہیں جس طرح میرے بارے میں کچھ عرصہ پہلے تک کرتے رہے. مرزا تو بے ایمان ہے, مرزا تو دجال ہے, مرزا تو زندیق ہے, مرزا تو چھچورا ہے, مرزا تو اباش ہے, مرزا تو شودا ہے, مرزا تجھے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ماموں بس لائق ہے کیا؟ ایک مولوی اٹھیا نواں انجینئر محمد علی مرزا, اسلام دے نام تے انہیں اسلام دا پردہ اڑے ہے. اور نسو تو ہے چشتی رسول اللہ پارٹی, دجالاں دی اولادو, دجالاں دے مزار بنائے جے. انجینئر محمد علی مرزا آندا نا بابے نو میں جاننا. بابے محفوظ ہوندے نے گناہاں تو. اوے خبیثہ تو تے اپنے پیو نو نہیں جاندا. نہیں چھوڑا گا میں نہیں تھوڑا کو بابا چھڑنا, بالکل ایک ایک بابا میں لمحہ پار لینا ہے. جس نے ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ مارا, خواہ غلام احمد قادیانی دجال ہو یا چشتی دجال ہو, بقول تمہارے تم تو کہتے ہو معرفت کی بات, یا تھانوی دجال ہو یا شبلی دجال ہو, کوئی نہیں بچے گا کیونکہ میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہی کوئی نہیں. تینوں کی پتہ ہوئے نا بابیاں دے کمال دا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ لفظ بابے نہیں کہنا چاہیے.